नाज़रीन टूथ पॉइंट सर मैं हूँ आपका मेज़बान असकर मलिक। नाज़रीन आज मैं मौजूद हूँ मुजफ्फरगढ़ मशहूर मरूफ मस्जिद सकीना सुगरा। आइए यहाँ आज आपको इसका मुकम्मल रिव्यू दिखाते हैं। जी नाज़रीन, ये मस्जिद सकीना सुगरा का आप माशाल्लाह बहुत ही प्यारा व्यू देख रहे हैं। और ये इसका वज़ू खाना है जी। यहाँ पे लोग कम अज़ कम 12 से ज़्यादा लोग वज़ू एट ए टाइम कर सकते हैं। और बहुत ही प्यारा वज़ू खाना बनाया गया है। यहाँ पे मैं भी वज़ू कर रहा हूँ। वज़ू कर फिर हम अंदर जाएंगे। मस्जिद में दाखिल होने से पहले इंसान को वज़ू ज़रूर कर लेना चाहिए, क्योंकि बग़ैर वज़ू के मस्जिद में दाखिल होना सख्त गुनाह है। इसीलिए मैं सबसे पहले वज़ू कर रहा हूँ। ये देखें माशाल्लाह बहुत ही प्यारा और बहुत ही प्यारी मस्जिद नज़र आ रही है। और जी करता है मैं स्पेशल इसको देखने के लिए जतोई में आया हूँ। आए हम आपको मस्जिद में ले चलते हैं। ये हम मस्जिद में दाखिल होने के लिए जा रहे हैं अंदर। और साथ देखें माशाल्लाह कितनी प्यारी ग्रीनरी लगी हुई है। चारों तरफ मस्जिद के चारों तरफ बहुत ही प्यारी ग्रीनरी लगी हुई है। और ये सामने जो आपको नज़र आया, ये सब यहाँ पे जूते इकट्ठे कर लोग जूते रखते हैं। और जूती यहाँ से कोई जूती भी चोरी नहीं होती। और इधर मैं भी जूती उतारता हूँ और जूती उतार कर मस्जिद में दाखिल होता हूँ। जी मैंने जूती उतार दी है और अब मैं मस्जिद में जा रहा हूँ। आए आप भी आपको मस्जिद का अंदरूनी हिस्सा दिखाते हैं जी। ये मस्जिद का सहन है, जहाँ ये पहला पोर्शन है मस्जिद का। यहाँ पे लोग बैठे नमाज जुमा अदा करने के लिए लोग जमा हुए हैं। यहाँ नीचे रश होने की वजह से ये सामने जो आपको देख रहे हैं, ये सारा ये पोर्शन, ये निचला पोर्शन है। ये आपको सीढ़ियाँ नज़र रही है, ये दूसरे पोर्शन के लिए सीढ़ियाँ हैं। लिहाजा हम यहाँ से बस ऊपर ही जाएंगे। ऊपर दूसरे पोर्शन में जाके हम नमाज अदा करेंगे। चलें आपको दूसरा ऊपर वाला पोर्शन दिखाते हैं। ये मैं दूसरे पोर्शन पर जा रहा हूँ और वहाँ पे जाके हम नमाज जुमा अदा करेंगे। पहले ये मस्जिद का दूसरे पोर्शन का सामने वाला गेट है। यहाँ से ऊपर खड़े होकर हम यहाँ का आपको रिव्यू दिखाते हैं जी। माशाल्लाह बहुत ही प्यारा व्यू है यहाँ पे भी। ये सामने आपको मस्जिद का मेन गेट नज़र आ रहा है दूसरे पोर्शन का। यहाँ से देखें जी मस्जिद का बहुत ही खूबसूरत व्यू। ये सामने भी आपको वज़ू खाना नज़र आ रहा है। यहाँ पे तकरीबन 2 वज़ू खाने हैं और इसके साथ ही ग्रीनरी है। ये लोग नमाज जुमा हम अदा कर चुके हैं। हम अब नमाज जुमा के बाद ये देख रहे हैं आप लोग तस्वीरें खींच रहे हैं और यहाँ पे लोग जमा हैं और कुछ लोग यहाँ से बाहर जा रहे हैं। माशाल्लाह बहुत ही प्यारी मस्जिद बनाई गई है जी। आप भी आएँ ज़रूर मस्जिद देखें। और ये है जी मस्जिद के साथ कब्रिस्तान, जो जिन लोगों ने ये मस्जिद तमीर कराई है, जिनकी ये जगह थी, ये उन्हीं का कब्रिस्तान है जी, कब्रिस्तान। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बिल्कुल कच्ची कब्रें हैं। कोई कब्र भी आपको पक्की नज़र नहीं आ रही, कच्ची कब्रें हैं यहाँ पे। और ये माशाल्लाह बहुत ही प्यारा गुंबद देखें, गुंबद की लंबाई देखें आप। माशाल्लाह बहुत ही लंबा गुंबद है जी। और ये भी इस मस्जिद का दूसरी तरफ का सहन है। ये इन लोगों ने जुमा अदा कर लिया है, ये लोग सब जा रहे हैं। ये देखें, ये आपको तीसरा पोर्शन हम दिखा रहे हैं ऊपर वाला। ये हम इस टाइम दूसरे पोर्शन पे खड़े हुए हैं। आपको दूसरे पोर्शन में अंदर लेके चलते हैं जी। ये देखें कितना रश लगा हुआ है। कोशिश करके हम भी अंदर जाते हैं और आपको अंदर का व्यू दिखाते हैं। रश के बहस बहुत मुश्किल हो रही है। हाँ ये देखें लोग बहुत जमा हुए हैं सारे, हर कोई कहता है कि हम अंदर जाएं, लेकिन रश बहुत ज़्यादा है।
جی میں اندر پہنچ گیا ہوں، یہ ہم دوسری منزل پر موجود ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ لوگ جمعہ پڑھ کے تصویریں بنا رہے ہیں، اور یہ اس گنبد ہے، اندر کا گنبد جو ہے مین گنبد، اور اس میں دیکھیں بہت ہی پیارا فانوس لگا ہوا ہے، بہت ہی پیاری مسجد۔ یہ تیسرے پوزیشن پہ جو لوگ آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ تیسرے پوزیشن پہ کھڑے ہوئے ہیں۔ یہ آپ کو دوبارہ یہ گنبد دکھا رہے ہیں، یہ آپ سامنے آپ دیکھ رہے ہیں، یہ یہاں پہ مسجد ہے۔ یہ ہم تیسرے پوزیشن پہ پہنچ گئے ہیں اب، یہ وہ تیسرے پوزیشن سے کھڑے ہو کر ہم آپ کو دوبارہ یہ فانوس دکھا رہے ہیں، اور یہ سامنے پھر دوبارہ گنبد دکھا رہے ہیں، یہ ساتھ ہی تیسرے پوزیشن پہ لوگ کھڑے ہیں۔ یہ سامنے جو ہے یہ دوبارہ فانوس آ گیا ہے جی، یہاں پہ لوگ جمع ہیں، یہاں پہ لوگ تصویریں بنا رہے ہیں۔ یہ سامنے محراب آپ دیکھ رہے ہیں، محراب میں لوگ کھڑے ہو کے تصویریں بنا رہے ہیں، اور اس مسجد کے یہ صاحب دوسرے فلور پر کھڑے ہیں مسجد کے۔ یہ ہم مسجد سے باہر آ چکے ہیں، یہ دیکھیں اب بہت ہی پیاری مسجد، بہت ہی پیاری مسجد ہے، آپ دیکھیں ماشاءاللہ، اس کا صحن بہت ہی بڑا صحن ہے۔ یہ سامنے آپ کو مدرسہ نظر آ رہا ہے جی، یہ مدرسہ ہے، اور مدرسے کے ساتھ ہی وضو خانہ ہے۔ یہ سامنے بھی وضو خانہ آپ کو نظر آ رہا ہے۔ یہ مسجد کا سارا صحن ہے، یہاں پہ گرینری وغیرہ ہے۔ یہ بھی آپ کو مسجد کا ویو دکھا رہے ہیں، یہ دور کا ویو ہے مسجد کا۔ یہاں پہ لوگ یہ نماز جمعہ ادا کر کر بیٹھے ہوئے سائے میں، درختوں کے سائے کے نیچے بیٹھے ہوئے لوگ، اور بہت ہی پیارے پیارے درخت ہیں جی۔ ہم مسجد سے باہر جانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ آپ درخت دیکھیں، بہت ہی پیارا درخت ہے، بہت ہی پیارا درخت ہے جی۔ ہم مسجد سے باہر جا رہے تھے تو سامنے ہی ہم کو پودوں سے لکھا ہوا جی اللہ، یہ دیکھیں پودے کی کیسی بہت ہی پیاری کٹنگ کی گئی ہے، جس کے ساتھ اللہ لکھا، جس سے اللہ لکھا ہوا ہے، لوگ اس کے ساتھ تصویر بنا رہے ہیں۔ بہت ہی پیارے پیارے پودے لگے ہوئے ہیں یہاں پہ، بہت ہی خوبصورت پودے ہیں یہ دیکھیں آپ کو کھجی نما، یہ محمد لکھا ہوا ہے جی۔ یہ بھی درخت کو تراش تراش کر بہت ہی پیارا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم، لوگ ان کے ناموں کے ساتھ تصویریں بنا رہے ہیں۔ بس پھر ہم باہر نکلنے کی کوشش کریں دوبارہ۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کچھ لوگ اندر داخل ہو رہے ہیں، اور کچھ لوگ باہر جا رہے ہیں، حالانکہ یہاں پہ عورتوں کا آنا منع ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا رش مچا ہے، عورتیں اندر داخل ہو رہی ہیں کہ نماز جمعہ کے بعد یہ لوگ داخل ہو رہے ہیں اندر۔ رش اتنا ہے گیٹ پہ کہ انہوں نے مین گیٹ کھول دیا ہے، اب مین گیٹ سے دیکھ سکتے ہیں کہ ساری عورتیں ہی عورتیں اندر داخل ہو رہی ہیں۔ یہ سب عورتیں مسجد میں داخل ہو رہی ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں۔ ہم باہر نکلنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہمیں کافی ٹائم ہو گیا مسجد میں، ہم نے واپس بھی جانا ہے، اس لیے ہم باہر نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم چھوٹے گیٹ کے بجائے ہم مین گیٹ سے نکلتے ہیں باہر۔ دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ جوک تر جوک اندر مسجد میں داخل ہو رہے ہیں، اور یہ ہم مسجد سے باہر نکل آئے ہیں، مین گیٹ سے ہم باہر آ گئے ہیں۔ اب ہم اپنی گاڑی کی طرف جائیں گے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کتنا رش ہے، آج نماز جمعہ ہے، اور اس کی وجہ سے بہت زیادہ رش ہے، یہاں پہ بہت ہی زیادہ رش ہے۔
اللہ پاک آپ سب لوگوں کو سلامت۔ امید کرتا ہوں ناظرین آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے بٹن ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اپنے میاں زبان اشکر ملک کو اجازت دیں۔ پاکستان زندہ باد۔